जुड़वा ड्रामे की नेक्स्ट एपिसोड काफी ज्यादा इंटरेस्टिंग होने वाली है। लेटेस्ट एपिसोड में आप लोगों ने देखा जैसे कि जारा और सारा अब एक दूसरे के आमने सामने आ चुकी हैं। लेकिन जारा सारा से कहती है कि ये बात तुम अभी किसी से ना बताना, हो सकता है हमारा कोई रिश्ता हो या हमारा कोई दुश्मन हो जो हमें मारना चाहता हो। सारा उसकी बातें सुन के हैरान रह जाती है। इसके बाद उन दोनों के वालिदैन अपने अपने घर आ जाते हैं। जैसे ही मजहर घर आता है, इससे पहले कि वो कमरे में आराम करने जाए, वो बैठते ही फरहत से कहता है कि फरहत, मुनव्वर के घर वालों को बुलवाओ, मैं सारा की डेट फिक्स करना चाहता हूँ। मैं चाहता हूँ कि जल्द से जल्द अब सारा रुखसत होके चली जाए यहाँ से और मैं फिर इसकी शक्ल ना देखूं। अब मजहर से हॉस्पिटल में जो नीम बेहोशी में फरहत ने बातें की थी, उनमें से सिर्फ इतनी ही बातें याद हैं कि उसने सारा के करैक्टर के बारे में की थी, लेकिन उसने अपने भाई को भी बुरा भला कहा था, उसके मरने की बद्दुआएं भी की थी। वो सब कुछ उसने नहीं सुना। बहरहाल मजहर की ये बातें सुन के रक्षी के अंदर तो आग लग जाती है। फरहत और रक्षी कभी भी नहीं चाहती होती कि सारा की शादी मुनव्वर के साथ हो, क्योंकि मुनव्वर को तो रक्षी पसंद करती होती है। लेकिन अब वो मजहर के सामने कुछ नहीं कह सकती होती, क्योंकि वो बस एक बात पे अड़ गया होता है। दूसरी तरफ जारा जब से सारा से मिली होती है, बस वो इसी टेंशन में होती है कि ऐसा कैसे कि उसके बाप का नाम भी वही है और शक्ल भी मेरे जैसी। उसे अपनी माँ और नाना की बातें याद आ रही होती हैं। उसकी माँ जब सारा सारा कह के रातों को उठ के बैठ जाती थी, तो वो सोचती है कि माँ भी यही नाम लेती थी। यकीनन इसके अंदर कोई ना कोई मसला तो है, कोई ऐसा राज है जो ये लोग मुझसे छुपा रहे हैं। जबकि दूसरी तरफ सारा हिम्मत करके अपने वालिद को कहती है कि बाबा, मैं मुनव्वर से शादी नहीं करूंगी। तो उसका वालिद कहता है कि बेटा जी, शादी तो वही होने वाली है तुम्हारी। असल में फरहत ने सारा के वालिद के जहन में कुछ ऐसा डाल दिया होता है कि सारा पहले से ही मुनव्वर को पसंद करती थी, तभी तो वो आए रक्षी के लिए और फटाफट से सारा को देखते ही उसको चुन लिया। ये सब वो ड्रामा कर रहे थे, वो लोग तो पहले से ही जानते थे और ये सब कुछ उनकी अंडरस्टैंडिंग से हुआ। इन बातों का यकीन इसलिए भी मजहर कर लेता है कि वो यूनिवर्सिटी के बाहर सारा को एक दिन किसी लड़के के साथ देख चुका होता है, हालांकि वो भी गलत फहमी होती है। वो लड़का तो सारा की मदद कर रहा था। बहरहाल सारा की जिंदगी की मुश्किलात बढ़ती ही जा रही होती हैं। वो बस अपने रब से दुआ मांग रही होती है कि किसी तरह मुझे इस मुश्किल से छुटकारा मिले, क्योंकि उसका दिल तो सिर्फ आदल को चाहता होता है। वो अपनी सुतेली वालदा से भी मदद मांगती है, लेकिन वो बेचारी भी क्या कहती है, वो कहती है कि मैं कुछ नहीं कर सकती, तुम्हें खुद ही स्टैंड लेना होगा। अब सारा की समझ में नहीं आ रहा होता कि आखिर वो क्या करे। उधर आदिल भी उसकी मोहब्बत को नहीं समझ पाया होता। अब रक्षी और फरहत मिलकर ये प्लान बनाती हैं कि आखिर वो ऐसा क्या करें कि मजहर सारा की शादी मुनव्वर के साथ ना करे और सारा मलबा भी सारा पे ही गिरे। ऐसे में उनके जहन में जो प्लान आता है वो उस पे अमल शुरू कर देती हैं। वो पहले ये चेक कर लेती हैं कि सारा उनकी बातें सुन रही है। सारा उनके जब आस पास होती है तो वो ऊंची आवाज में एक दूसरे से बातें शुरू कर देती हैं। रक्षी कहती है कि मुनव्वर तो है ही ऐसा, वो तो करैक्टर का बहुत ही खराब है। पहले वो सारा से शादी करेगा, फिर इसकी सारी दौलत अपने नाम करवाएगा और फिर इसके साथ ऐसा सलूक करेगा कि इसको खुदकुशी करनी पड़ेगी। ये मजबूर हो जाएगी खुदकुशी करने पे। सारा के तो पैरों के नीचे से जमीन निकल जाती है, वो तो परेशान ही हो जाती है। रक्षी कहती है कि मैं इसलिए जानती हूँ कि मुनव्वर ने पहले भी कई लड़कियों के साथ ऐसा किया है। अब दिल ही दिल में वो लोग हंस भी रही होती हैं। सारा बहुत परेशान हो जाती कि अब वो क्या करे। उसे समझ नहीं आता, एक तो बाप उसकी बात नहीं सुनने को तैयार होता, कोई इंसान उसकी मदद नहीं कर रहा होता। सारा में खुद तो इतनी हिम्मत होती नहीं है, लेकिन अब वो यही सोचती है कि मैं मजीद नहीं बर्दाश्त कर सकती, मैं यहाँ रह ही नहीं सकती। सारा घर से निकलने का फैसला कर लेती है। जैसे ही रात होती है, सब अपने अपने कमरों में होते हैं, तो सारा चादर ओढ़ के अपने कमरे से छुपते छुपाते निकलती है और घर का गेट खोल के बाहर निकल जाती है। अब फरहत ये सब कुछ देख रही होती है। उस वक्त सारा की सुतेली वालदा अपने शौहर के साथ उसके कमरे में होती हैं, लेकिन फरहत उस वक्त शोर नहीं मचाती, क्योंकि वो नहीं चाहती होती फौरन से ही मजहर सारा को वापस ले आए। वो चाहती होती कि सारा कहीं दफा हो जाए, कहीं गुम हो जाए, कहीं दूर निकल जाए, जान छूटे उससे। सुबह होते ही फरहत शोर मचा देती है। रक्षी हंस रही होती है। फरहत चीखती है, भाईजान भाईजान, आप लुट गए, हम बर्बाद हो गए भाईजान। अब मजहर और सलमा अपने कमरे में होते हैं, तो मजहर कहता है कि ये तो फरहत की बात सुन रही है। जब वो बाहर आएगा तो फरहत उसको बताएगी कि भाईजान आप तो बर्बाद हो गए, सारा घर से भाग गई है अपनी माँ की तरह, देखा वही हुआ ना जिसका शक था मुझे। अब सारा घर से निकलती है, उसे कुछ नहीं पता होता है कि वो जाए कहाँ। वो लड़खड़ाते कदमों के साथ रोड पे बस चलती जा रही होती
ہوتی ہے کہ اچانک سے ایک گاڑی آگے آتی ہے اور وہ اس گاڑی سے ٹکرا جاتی ہے۔ اب وہ گاڑی زارا کی ہونے والی ہے۔ زارا جو کہ پہلے سے ہی سارا کے بارے میں کافی زیادہ پریشان ہوتی ہے، جب سے اس نے رکشی کی آواز سنی ہوتی ہے جو سارا کو برا بھلا کہہ رہی ہوتی ہے، اور ویسے بھی رکشی زارا کے تھپڑ بھی مار چکی ہوتی ہے، اسے اس بات کا بھی غصہ ہوتا ہے، تو وہ کسی طرح سے دوبارہ کراچی آتی ہے۔ ڈرتی تو وہ کسی چیز سے نہیں ہوتی، اب وہ سارا کو لے کر اپنے گھر چلی جاتی ہے، کیونکہ وہ پہلے ہی سارا کو کہہ چکی تھی کہ تم یہی سمجھو کہ حیدرآباد میں بھی تمہارا ایک گھر ہے۔ اب کہانی میں مزید انٹرسٹنگ ٹویسٹ آئے گا۔ زارا سارا کو یہ بولے گی کہ تم میری جگہ اس گھر میں رہو گی اور میں تمہاری جگہ تمہارے گھر میں جاؤں گی، کیونکہ اسے تو بس اس راز سے پردہ اٹھانا ہوتا ہے کہ آخر اس میں کیا راز ہے اور حقیقت کیا ہے، کیونکہ وہ جانتی ہوتی کہ اس کا نانا اور اس کی ماں اسے کبھی حقیقت نہیں بتائیں گے۔ سارا احتجاج کرتی ہے کہ میں یہاں کیسے رہ سکتی ہوں، بھلے ہماری شکلیں ملتی ہیں لیکن تمہاری عادتیں، تمہارا چال چلن، تمہارا طور طریقہ مجھ سے بالکل مختلف ہے، میں کیسے تمہاری طرح تمہارے گھر والے فوراً پہچان جائیں گے۔ تو زارا اسے کہتی ہے کہ کچھ بھی مشکل نہیں ہے، یہ لو یہ وگ لگاؤ۔ وہ کہتی ہے کہ بلی اگر شیر کا روپ بھی دھار لے تو وہ شیرنی بن جاتی۔ تو زارا آگے سے کہتی ہے کہ بلی اگر چاہے تو شیر کی خالہ بھی بن سکتی ہے، تم ٹینشن نہیں لو، میں تمہیں سب سکھا دوں گی۔ اب زارا سارا کی جگہ لے کے جب اس کے گھر جاتی ہے، پہلے تو اس کا والد بہت زیادہ غصے میں آتا ہے، اس پہ بہت زیادہ چیختا ہے، پھر فوراً سے ہی اپنی بہن کو کہتا ہے کہ بلاؤ منور کے گھر والوں کو، میں کل ہی اس کی منگنی کر رہا ہوں۔ اب زارا کو سمجھ نہیں آتی کہ یہ سب کیا ہو رہا ہے، لیکن زارا جو کہ سارا کے روپ میں ہوتی ہے اور سارا کا بدلا ہوا رویہ گھر والوں کے لیے پریشان کن ہوتا ہے، وہ ڈری سہمی سی سارا اچانک سے بہادر ہو گئی ہوتی ہے، پلٹ کے ہر کسی کو جواب دے رہی ہوتی ہے اور کسی سے نہیں ڈر رہی ہوتی۔ عادل بھی اس کی یہ تبدیلی دیکھ کے بہت حیران ہوتا ہے، اسے تو پہلے ہی بہادر لڑکیاں بہت پسند ہوتی ہیں، وہ سارا کو پسند کرنے لگ جاتا ہے، حتیٰ کہ وہ سارا سے اظہار محبت بھی کر دے گا، لیکن سارا جو کہ اصل میں زارا ہوتی ہے وہ اسے بولے گی کہ میں تو تم سے محبت نہیں کرتی۔ ادھر اس کی منگنی کی تیاریاں شروع ہو جائیں گی، وہ عادل سے پوچھے گی کہ مجھے یہ بتاؤ کہ میری والدہ کا نام کیا تھا، وہ بولے گا کہ چھوڑو اس بات کو، کئی دفعہ تو اس بات کا ذکر ہو چکا ہے، اب میں اس بات کو دہرانا نہیں چاہتا۔ تو وہ اسے پھر بھی پوچھے گی کہ آخر میری والدہ کا کیا نام تھا، تم کچھ تو بتاؤ جو کچھ تمہیں پتا ہے۔ تو عادل جو بتاتا ہے وہ باتیں زارا کے پاؤں کے نیچے سے زمین نکال دیتی ہیں، کیونکہ وہ تو اسی کی والدہ کا نام لے رہا ہوتا ہے۔ اب زارا پہ ساری حقیقت کھل کے سامنے آ جاتی ہے، اسے جو بھی اس گھر سے معلومات ملتی ہے، سب کی باتوں سے، اپنی سوتیلی والدہ سے اسے پتہ چلتا ہے کہ اس کی دو بہنیں تھیں، ایک بہن کو اس کی والدہ اپنے ساتھ لے گئی تھی، یعنی کہ اس کو، دوسری باپ کے پاس تھی، یعنی وہ سوچتی ہے کہ یہ میرا حقیقی باپ ہے۔ اسے سوچ کے بہت خوشی ہوتی ہے کہ میرا باپ بھی میری طرح بہادر ہے، نڈر ہے، وہ کسی سے نہیں ڈرتا، دبتا نہیں ہے۔ وہ اپنے والد کے پاس جاتی ہے اور انہیں کہتی ہے کہ بابا میں منور سے شادی نہیں کروں گی، آپ یہی چاہتے تھے نا کہ آپ کا ایک بیٹا ہو، تو اگر میں آپ کو بیٹا بن کے دکھا دوں تو؟ مظہر اس کو کہتا ہے کہ اب کچھ نہیں ہو سکتا، تمہاری شادی منور سے ہی ہوگی۔ اب زارا بہت پریشان ہوتی ہے کہ وہ کرے کیا، کس مصیبت میں پھنس گئی، وہ تو آئی تھی باپ کی محبت ڈھونڈنے، الٹا اوپر سے وہ مسئلے میں پھنس گئی۔ وہ سوچتی ہے کہ سارا کی زندگی کتنی مشکل تھی، وہ یہاں کتنی مشکلات میں تھی۔ اب دوسری طرف سارا اس کو بار بار فون کر رہی ہوتی کہ میں زیادہ دیر یہاں نہیں رہ سکتی، سب کو پتہ چل جائے گا، لیکن زارا اسے کہتی کہ کچھ نہیں ہوگا، تم یہی رہو۔ ادھر سارا کی منور کے ساتھ منگنی کی تیاریاں شروع ہو جاتی ہیں اور اس کی منگنی آوارہ منور سے کر دی جاتی ہے۔ اس کا باپ ایک دفعہ بھی چھان بین کرنے کی کوشش نہیں کرتا، کیونکہ ذرا سی چھان بین کرتا تو اس کو پتہ چلتا کہ منور بہت ہی برے کردار کا لڑکا ہے، اس کے تو کئی لڑکیوں کے ساتھ چکر ہیں، اور ذرا مزید گہرائی سے چھان بین کرتا تو اس کو پتہ چل جاتا کہ منور کا سارا سے کوئی لنک نہیں، اس کا تو رکشی کے ساتھ چکر تھا۔ اب رکشی اور فرحت، ان کا رویہ اور زیادہ برا ہو گیا ہوتا ہے، لیکن یہاں مد مقابل سارا نہیں ہوتی، زارا ہوتی ہے، جو کہ اس کی کوئی بات برداشت نہیں کر رہی ہوتی، اینٹ کا جواب پتھر سے دے رہی ہوتی ہے۔ تو فرحت کہتی ہے کہ اب مزہ آئے گا، اب تو جنگ کا اعلان ہو چکا ہے، وہ بھی میرے سامنے آ چکی ہے۔ تو دیکھتے ہیں ناظرین، زارا کا سارا کی جگہ لینے کا فیصلہ کیا سارا کی زندگی میں آسانیاں پیدا کرے گا یا مزید مشکل کر دے گا اس کی زندگی۔ زارا کے لیے تو یہ سب کچھ ایک تھرل ہے، ایک نیا تجربہ ہے، لیکن سارا کی تو زندگی برباد ہو رہی ہے۔ کیا زارا سارا کی کوئی مدد بھی کر پائے گی یا اس کی زندگی کو مزید برباد کر دے گی؟ یہ سب جاننے کے لیے دیکھتے رہیے جڑواں ڈرامہ اور ہمارا یوٹیوب چینل RGN اپڈیٹ۔ اللہ حافظ۔